नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं। वो एक ऐसा इसमें आज़म है जिसके हवाले से जो ये दोनों इसमें आज़म अल्लाह ताला ने सूरह इखलास में भी इनको इकट्ठा फरमाया और इसमें आज़म का जो है वो दोनों की जो खासियत है वो ये है कि इसके हवाले से अल्लाह के साथ ये सिफात एक सूरा में जब कुफ़ारे मक्का ने कहा कि अपने अल्लाह की सनद ला के दीजिए तो इन पर जो है वो ये आयतें नाजिल हुई और ये आयत का हिस्सा भी हैं ये अल्लाह के नाम। तो इंशाअल्लाह ताला आप इनको जब इस यकीन के साथ पढ़ेंगे कि ये अल्लाह के होने की सनद है तो आपको इंशाअल्लाह इसका ऐसा फ़ायदा हासिल होगा कि आप इंशाअल्लाह दंग रह जाएंगे, हैरान रह जाएंगे जब आप इसको जिस भी मकसद के लिए, जिस भी परेशानी के लिए, इज्जत और सरफराजी के लिए, किसी हाजत के लिए, किसी जालिम के शर से निजात हासिल करने के लिए, गिरफ्तारी से निजात हासिल करने के लिए, मखलूक से बेनियाजी के लिए, मुश्किलात को आसान करने के लिए, दुश्मन से फतह पाने के लिए या औलाद सालिहा पाने के लिए, ख्वाह किसी भी मकसद के लिए पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको उसका फायदा जरूर हासिल होगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारा एक और चैनल जो पीरे कामिल मोरल स्टोरीज के नाम से बनाया गया है उसको जरूर सब्सक्राइब करें। उस पर इंशाअल्लाह ताला आपसे ऐसे सबक आमूज वाकयात था जो वो जिक्र किए जाएंगे जिनका ताल्लुक दुनिया से, दीन से होगा, वो आपसे जिक्र किए जाएंगे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो वजीफा है वो अल्लाह ताला के दो नामों का ऐसा मजमुआ है जिसको सूरह इखलास में जिक्र किया गया जब कुफ़ारे मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह की सनद मांगी कि अपने अल्लाह के होने का वजूद सामने लाइए, बताइए कि आपके अल्लाह का जो है वो शजरनामा क्या है, आपका अल्लाह किस तरह से बना है, किस चीज से बना है। तो उस पर जो है वो ये सूरा नाजिल हुई जिस जो है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद। तो आज का वजीफा भी यही है, या अहदुस समद, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद। इसमें दोनों नामों को जब इस पर एंड इख्तिताम होता है पहली आयत का, दूसरी आयत का, तो उसमें अहद और समद का जिक्र किया जाता है। तो आज का वजीफा भी यही है, या अहदुस समद। ये वो वजीफा है जो आज का अमल है। तो इंशाअल्लाह ताला आप इस वजीफा को जब करेंगे आप देखेंगे कि आपको जिस भी मकसद के लिए आप करें आपको उस मकसद में कामयाबी हासिल होगी, क्योंकि ये अल्लाह के होने का वजूद है, अल्लाह ताला के होने की सनद है। तो इंशाअल्लाह ताला आप इसको करेंगे जब आपको इसका बहुत बेहद फायदा हासिल होगा। और हमेशा जो भी अमल आपसे जिक्र किए जाते हैं उसको यकीन के साथ किया करें, क्योंकि अल्लाह के नाम जो है वो बेजा नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो भी इंसान यकीन के साथ अल्लाह के जिक्र को करता है या अल्लाह के जिक्र को करना शुरू कर देता है तो उसको बेहयाई से जब वो अल्लाह ताला के जिक्र उसको रोकना शुरू हो जाता है, शैतान को जो है वो गिराने वाला बन जाता है, शैतान उससे दूर हो जाता है, रिस्क को खींच कर अपनी तरफ लाता है। और एक जगह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल अमी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिक्र पर इतना ज्यादा तलकीन की, इतना ज्यादा जोर दिया कि मुझे लगा कि शायद कि जो इंसान अल्लाह का जिक्र नहीं करेगा तो उसको दुनिया की कोई भी चीज नफा नहीं देगी। तो इतनी ज्यादा तलकीन की गई अल्लाह के जिक्र की, और अल्लाह का जिक्र भी वो जिसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये इसमें आजम है। अहदुस समद जो है ये दोनों इसमें आजम है, अल्लाह ताला के औसाफ हैं। अहद का मतलब है एक अकेला, अपनी जात और सिफात में यकता। अहद उसको कहते हैं कि जिसका कोई दूसरा ना हो। वाहिद जो है इसका भी दूसरा होता है, सानी होता है, लेकिन अहद वो जात है जिसका कोई सानी ना हो, यकता हो, अपनी सिफात में ऐसा यकता कि उसका कोई और उस जैसा हो ही नहीं। तो अल्लाह की ये सिफ्त है। और समद का मतलब है हर चीज से बेनियाज, यानी अल्लाह ताला सोने से पाक हैं, अल्लाह ताला किसी के मोहताज नहीं है। आप जो भी अल्लाह से मांग रहे हैं अल्लाह ताला के पास उस चीज की कमी नहीं है, अल्लाह ताला हर चीज से बेनियाज है। तो आपने इंशाअल्लाह ताला इस यकीन के साथ इस अमल को करना है। आपने करना क्या है कि आपने अहदुस समद, एक जो अल्लाह ताला का नाम है, आपने इसको सिर्फ और सिर्फ 1000 मरतबा पढ़ना है। आपने एक जगह पर बैठकर, पाक जगह होनी चाहिए, साफ जगह होनी चाहिए, वहां पर आपने बावजू हालत में 3-3 मरतबा आपने अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़कर उसके बाद अल्लाह ताला का ये नाम या अहदुस समद, इसको इकट्ठा भी आप पढ़ सकते हैं या फिर आप या अहदु या समद भी आप पढ़ सकते हैं। आपकी मर्जी है, आप दोनों के साथ या की सिफ्त से लगाना चाहें तो दोनों के साथ आप लगा सकते हैं। अगर आप या अहदुस समद या अहदुस समद करके पढ़ना चाहते हैं तो आप इस तरह से भी पढ़ सकते हैं। तो अब
اس کا ترجمہ ہو جائے گا اے، کیونکہ یا کا مطلب تو اے ہوتا ہے نا، اے ایک اکیلا اپنی ذات و صفات میں یکتا ہر چیز سے بے نیاز اللہ۔ تو ہم اللہ کو اس طرح سے جب ایک دو ناموں کو ایک جگہ پر اکٹھے کرتے ہیں تو ان کی طاقت جو ہے وہ ڈبل ہو جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے ایک جگہ پر بیٹھ کر اس کو پڑھنا ہے، جس بھی مقصد کے لیے آپ پڑھیں۔ اگر آپ مخلوق کی محبت کے لیے پڑھیں، کسی کی محبت حاصل کرنا چاہتے ہیں تب آپ پڑھیں، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ کی محبت کو حاصل کروا دیں گے۔ اگر کوئی ایسی جوڑی یا ایسا جوڑا جو اولاد سے محروم ہے، اگر وہ اس کو پڑھنا شروع کرے یا احد الصمد کو، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ اس کو اولاد صالحہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ اسم اعظم ہے، اس کے ذریعہ سے جب بھی اللہ تعالیٰ سے مانگا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور بضرور عطا فرماتے ہیں۔ جو کوئی اس کو انشاءاللہ اس اسم کو اس طرح سے پڑھے جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے 1000 مرتبہ، تو اگر وہ ظالم کے شر سے پناہ چاہتا ہے تو اس کو پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، انشاءاللہ تعالیٰ ظالم کے ظلم سے بچا رہے گا۔ اور جو چاہتا ہے کہ لوگوں کے درمیان اس کی عزت ہو، سرفرازی ہو، اکثر لوگ پریشان ہوتے ہیں کیونکہ خاندان میں باتیں کرنے والے بہت ہوتے ہیں، عزتوں کو اچھالنے والے بہت ہیں، کیونکہ تعریف کرنے والے آپ کو بہت کم ملیں گے لیکن آپ پر انگلی اٹھانے والے آپ کو بہت زیادہ ہر جگہ ہی ملیں گے۔ تو اگر آپ عزت و سرفرازی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو عزت اور سرفرازی سے نوازیں گے۔ اگر کسی ایسے انسان پر جس کو سانپ نے کاٹ لیا ہو، اس پر اگر آپ یا احد الصمد کو پڑھیں، اسی طرح سے 1000 مرتبہ پڑھ کر نمک پر یا کسی چیز پر دم کریں اور پھر وہ اس کے کاٹے ہوئے کے اوپر اگر آپ لگائیں تو اللہ کے حکم سے سانپ کے کاٹے ہوئے کو بھی اللہ پاک شفا عطا فرمائیں گے، مریض انشاءاللہ تعالیٰ تندرست ہو جائے گا۔ جو بھی انسان چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر ایک اچھی خصلت پیدا فرمائے، اگر وہ گناہوں سے جو ہے وہ پاکی حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو فرشتہ خصلت بنا دیں، اللہ تعالیٰ اس میں ایسی صفات پیدا کریں جو نیکوکاروں میں ہوتی ہیں، تو وہ بھی 1000 مرتبہ انشاءاللہ تنہائی میں بیٹھ کر اسی طرح سے جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا ہے بالآخر درود پاک پڑھ کر 1000 مرتبہ یا احد الصمد پڑھیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو فرشتہ خصلت بنا دیں گے۔ اس کے علاوہ جو بھی انسان اس کو پڑھے اور اس کا معمول بنائے یا اگر روزانہ کی بنا پر پڑھنا چاہیں، کیونکہ اللہ کے ذکر سے بڑھ کر کوئی بھی چیز نہیں ہے، روزانہ کی بنا پر پڑھے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے ظاہر اور باطن کو اللہ تعالیٰ سچائی نصیب فرمائیں گے، کیونکہ اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں آج کل کے دور میں بھی جو آپ کو سامنے سے تو ایسے نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ بڑے اللہ والے ہیں، لیکن اندر ان کے جو ہے وہ کتنی غلاظت ہوتی ہے، کتنی ان کے اندر ناپاکی ہوتی ہے۔ تو ایسے دو رخے لوگ جو ہیں وہ قیامت کے دن دو چہرے ہوں گے، جو دنیا والوں کے سامنے تو کچھ دکھاتے ہیں لیکن حقیقتاً ان سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے۔ تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ اگر کیونکہ انسان کو خود بھی علم نہیں ہوتا ہے، شیطان اس کو بہکا دیتا ہے، اکثر دکھاوا جو ہے وہ لوگوں کے سامنے کرتا ہے، تو آپ اگر اس سے بچنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سچائی والا ظاہر اور باطن عطا فرمائے تو انشاءاللہ آپ کو یہ عمل روزانہ ضرور کرنا چاہیے۔ اگر کوئی انسان اس کو باوضو حالت میں اسی طرح سے پڑھے گا تو جس طرح سے اللہ کی یہ صفت ہے کہ مخلوق سے اللہ تعالیٰ بے نیاز ہیں، تو اللہ تعالیٰ صرف اور صرف اپنی ذات کا محتاج کریں گے، کسی کے آگے اس انسان کو کبھی ہاتھ نہیں پھیلانا پڑے گا، اللہ تعالیٰ اس کو مخلوق سے بے نیاز کر دیں گے۔ جو انسان اس کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے اندر آثار صمدانی پیدا فرمائیں گے، یعنی بے نیازی والے ایسے آثار اس پر اللہ تعالیٰ پیدا فرمائیں گے کہ اس کو انشاءاللہ کبھی بھی بھوکا نہیں رکھیں گے۔ جو ان اسماء کو اپنا ورد بناتا ہے، جو انسان اس کو ہمیشہ پڑھنے کا معمول بنائے گا تو کبھی اس پر مشکلات نہیں آئیں گی، اللہ تعالیٰ کے حکم سے دشمن پر فتح پائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو دشمن پر فتح یابی نصیب فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔